अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सूरत हाल इंतहाई कशीदा हो चुकी है। हमारे पास जो इतलात आ रही हैं, मुमकिन है जब ये आप वीडियो देखिए इसके अंदर मजीद भी कुछ अपडेट्स आ जाएं, क्योंकि बहुत तेज़ी के साथ बहुत कुछ होता हुआ नज़र आ रहा है। अभी तक की जो ताज़ा तरीन हमारे पास इतलात आ रही हैं उसमें बताया ये गया है कुन्नड़ वाली साइड से, नंगरहार से, खोस से, पख्तिका से और हिलमन से, इन तमाम पॉइंट से फौरी तौर के ऊपर अफगान तालिबान की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर हमला किया गया है। दावे बहुत ज़्यादा किए जा रहे हैं, लेकिन हम कोशिश ये कर रहे हैं कि जो मुस्तरद जो चीज़ें हैं वो आप तक हम पहुँचाएँ। और इसके साथ साथ पाक फ़िज़ाइया की तरफ से भी एक ख़बर आ रही है मकामी ज़राए के हवाले से। पाक फ़िज़ाइया ना सिर्फ अलर्ट हुई है, बल्कि उसने कुछ जगहों के ऊपर अफ़गानिस्तान के अंदर जाकर कार्रवाइयाँ की हैं और इंतहाई कामयाब कार्रवाइयाँ की हैं और अहदाफ और निशाना क्या बने हैं उनसे मुतल्लिक भी चीज़ें आपके सामने रखनी है। लेकिन जो इतलात आ रही हैं पाकिस्तान के मीडिया आउटलेट दुनिया न्यूज़ के ऊपर जो मालूमात हैं वो आपके सामने मैं रख देता हूँ कि पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की तरफ से बिला इश्तियाल फायरिंग और पाक फौज का भरपूर और शदीद जवाब दिया जा रहा है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक कुछ देर कबल अफगान फोर्सेस ने पाक अफगान बॉर्डर पर अंगूरड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्राल और बारामचा बलोचिस्तान के मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की है। फायरिंग का मकसद कलदम टीटीपी के लोगों को बड़ी आसानी के साथ बॉर्डर पार करवाना था, जिसके लिए उन्होंने ये जो फायरिंग का जो सिलसिला है अफवाज पाकिस्तान के साथ शुरू किया। और उसके पीछे जो मकसद था वही था कि ताकि इसी के बहाने कलदम टीटीपी के जो लोग हैं ये बॉर्डर पार करके पाकिस्तान के अंदर घुस रहे हैं। आगे ज़राए के हवाले से जो मजीद जो चीज़ें आ रही हैं इसमें पाकिस्तान फौज की चौकस और मुतादिद पोस्टों की जानिब से तेज़ी के साथ भरपूर और शदीद जवाब दिया गया। जवाब अब भी जारी है। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ मुमकिन है इसके अंदर मजीद भी अपडेट्स आ सकती हैं, क्योंकि ये डेवलपिंग एक स्टोरी है। अफगानिस्तान की तरफ से एक बार और अचानक से मुतादिद मकामात से हमला किया गया है और एक ऐसे मुल्क की तरफ से किया गया जिसे रियासत पाकिस्तान ने इस मुल्क के लोगों की 40 से 45 साल तक मेज़बानी की है और अभी भी बड़ी तादाद के अंदर अफगान पनाह गुज़ीन पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं। और उसका सिला पाकिस्तान को किस अंदाज में दिया जा रहा है वो हमारे सामने आ रहा है। मजीद जो चीज़ें हैं वो ये बताई जा रही हैं। सिक्योरिटी ज़राए का कहना था कि पाकिस्तान की बर वक्त कार्रवाई से अफगानिस्तान की मुतादिद बॉर्डर पोस्टें तबाह और दर्जनों अफगान फौजी और खारजी हलाक कर दिए गए हैं। तालिबान अपनी मुतादिद पोस्टें छोड़कर भी फरार हो गए हैं, लाशें बिखरी हुई हैं। और ये तमाम तर सूरत हाल ऐसे वक्त में हो रही है जब अफगानिस्तान के अबूरी वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी भारत के दौरे पर हैं। ना सिर्फ ये हुआ है बल्कि इसके साथ साथ और भी बहुत कुछ हुआ है। अफगान वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी और भारत की जो मुलाकातें हैं भारत के वजीर खारजा जयशंकर के साथ, जो एक मुशतरका एलामिया निकल कर सामने आया जिस पर पाकिस्तान ने एहतजाज किया। अफगानिस्तान साइड से मकबूजा कश्मीर को मुकम्मल तौर के ऊपर भारत का हिस्सा या भारत के अंदर जम करने के हवाले से या भारत का ही इलाका तस्वुर किया गया। ये मुश्तरका तौर के पर ऐलान भारत के अंदर से जो एलामिया निकल कर आया है अफगानिस्तान के बुरी वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी और भारत साइड से, जिसके ऊपर पाकिस्तान ने एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के सफ़ीर को बुलाकर एहतजाजी मरासला थमाया है और ये तमाम तर चीज़ें बहुत तेज़ी के साथ होती हुई नज़र आ रही हैं। ताज़ा तरीन एक और डेवलपमेंट्स हमारे सामने ये आई है कि इसमें ये बताया गया है कि अफगान फोर्सेस हैव अटैक पाकिस्तानी बॉर्डर पोस्ट इन बारामचा ऑन द हिलमन एक्सिस बॉर्डरिंग बलोचिस्तान प्रोविंस। ऑफिशियल सोर्सेज का ये कहना है कि बलोचिस्तान साइड से भी बारामचा और हिलमन वाली साइड से ये हम ऑलरेडी आपके सामने रख चुके हैं। अच्छा, इसके अंदर जो बारामचा पोस्ट की बात की जा रही है, ये इस इलाके की बात की जा रही है, इंडियन मीडिया के मुताबिक ये तो अफगान हुकाम की तरफ से फतह कर लिया गया है। बिल्कुल वैसे ही फतह कर लिया गया है जैसे इंडिया की नेवी ने कराची और लाहौर से पोर्ट भी बरामद कर ली थी हमारी और कराची को भी फतह कर लिया था। बिल्कुल वैसे इंडिया मीडिया के मुताबिक अफगान हुकाम ने, अफगान आर्मी ने बारामचा जो पोस्ट है ये पाकिस्तान की जो है वो फतह कर ली है। इससे मुताल्लिक जो चीज़ें हमारे सामने आती हुई नज़र आ रही हैं, बहुत सारी तवातुर के साथ जो चीज़ें चलती हुई नज़र आ रही हैं। इस वक्त सबसे ज़्यादा अगर जो ज़्यादा कशीदा सूरत हाल है अपर कुरम और लोअर कुरम पाड़ा चनार वाली साइड के ऊपर हमें सूरत हाल इंतहाई गंभीर नज़र आ रही है। वहाँ से अलबत्ता ये इतलात आ रही है अफसोसनाक कि एक जो शहरी है वो पाकिस्तान साइड से जाँ बहक हुआ है, शहीद हुआ है। इसके अंदर जो गवी बॉर्डर ऑफ पाकिस्तान विद अफगानिस्तान कुरम डिस्ट्रिक्ट है उसकी भी इतलात आ रही हैं कि फायरिंग का तबादला शदीद किस्म का जारी व सारी है। और इसके साथ साथ
جو اب تک کی سب سے اہم جو چیز آ رہی ہے وہ پاکستان فضائیہ کی طرف سے آ رہی ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کی فضائیہ نے جلال آباد والی سائڈ کے اوپر جو ایک بہت بڑی تشکیل افغان فورسز کی اکٹھی ہو رہی تھی تاکہ وہ ڈیورنڈ لائن والی سائڈ پر یا پاکستان کے بارڈر کے پاس تک جائیں، ان تمام کو تباہ کر دیا ہے۔ جو گاڑیاں پاکستان کی سرحد کے پاس آ رہی تھیں ان تمام مقامات کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ سرکاری سطح کے اوپر اگر اس خبر کی تصدیق ہوگی اس سے متعلق بھی آپ کو بتائیں گے، لیکن یہ وہ خبر ہے جو مقامی ذرائع کے حوالے سے بتائی جا رہی ہے کہ پاکستان نے بھرپور قسم کا اپنی فضائی قوت کا بھی استعمال کیا ہے، اور جتنی تشکیلیں یا کھیپ افغان فورسز کی جیسے ہی پاکستان کے بارڈر کے قریب آ رہی ہیں انہیں بڑی آسانی کے ساتھ یا تو ڈرون کا استعمال کرتے ہوئے یا پھر پاکستان کے فائٹر جیٹ جو ہیں وہ ان تمام جو افغانستان کی فورسز ہیں انہیں اڑاتے ہوئے، انہیں نشانہ بناتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے انتہائی گمبھیر ہو چکی ہے، اور اس میں اب جیسا کہ میں کہوں کہ انڈیا آپ کو مکمل طور کے اوپر افغانستان کے نیریٹو کے ساتھ آ کے سٹینڈ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور متعدد چیک پوسٹوں کو فتح کرنے کی بات کی جا رہی ہے، لیکن حقیقت میں آپ کو اس کے بالکل برعکس معاملہ نظر آ رہا ہے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو مقامی ذرائع کے حوالے سے ہم تک ابھی تک سامنے آ رہی ہیں، اور کچھ چیزیں ظاہر ہے کیونکہ یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ یا کل صبح تک مزید صورتحال بھی واضح ہو جائے گی کہ پاکستان سرکاری سطح کے اوپر اس کے اوپر کیا موقف اپناتا ہے۔ لیکن یہ افسوسناک ہے جس طرح سے جو صورتحال پاکستان اور افغانستان کو لے کر ہوئی، اور جس طرح سے افغان حکام پاکستان کے ایک وقت میں گرویدہ ہوا کرتے تھے، اپنی تمام تر جو ان کے کامیابیاں ملی کس طرح سے پاکستان کو دیکھا کرتے تھے اور پاکستان کی اہمیت کو سمجھا کرتے تھے، آج ایک ہی دورے کی بدولت ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے افغانستان کی وزیر خارجہ عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی بھارت کا دورہ کر رہے ہیں، اور دوسری سائڈ کے اوپر پاکستان کے اوپر یہ صورتحال جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ یہ اس سے متعلق ایک پوری ایک تشویش تھی جس کا اظہار ہم بارہا کر چکے ہیں کہ ممکنہ طور پر اب ایسا ہو رہا ہے، جس کا ذکر ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے بھی کیا گیا تھا، کہ افغانستان کو پاکستان کے اگینسٹ ایز اے بیس، ایز اے اڈا جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے، جس کی اجازت ریاست پاکستان نہیں دے سکتی ہے۔ تو بہرحال یہ وہ تمام اپڈیٹس ہیں، ڈیٹیلز آ رہی ہیں، اور جیسے جیسے مزید بھی ڈیٹیلز آتی رہیں گی ہم آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے۔ افواج پاکستان کی یا پاکستان فضائیہ کی طرف سے بتایا جا رہا ہے کہ کامیاب حملے کیے گئے ہیں، اور یہ سلسلہ جو ہے وہ آپ کو جاری و ساری نظر آ رہا ہے۔ اس میں تواتر کے ساتھ یہ چیزیں بتائی جا رہی ہیں کہ پاکستان ایئر فورس الرٹ پر ہے، نہ صرف الرٹ ہے بلکہ کارروائیاں بھی کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی جو چیک پوسٹوں کے آس پاس افغان فورسز اکٹھے ہیں انہیں بڑی تعداد کے اندر اور بھاری جو نقصان ہے اس کا بھی سامنا ہے۔ بہرحال مزید جو اپڈیٹس ہیں وہ آئیں گی، آپ کے سامنے رکھیں گے، ڈیولپنگ سٹوریز ہیں، اب اس سے جڑی جو بھی ڈیٹیلز آتی رہے گی، اگر ضروری ہوا تو اس کے ٹھیک 2 سے 3 گھنٹے کے بعد دوبارہ ایک اپڈیٹڈ جو ویڈیو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، نہیں تو صبح تک انتظار کریں گے، اور مزید جو معاملہ جو بھی کلیئرٹی آئے گی وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ امید یہی ہے کہ جنگیں کسی بھی معاملے کا حل نہیں ہوا کرتی، ہونا یہی چاہیے کہ فریقین کو ان تمام معاملات کو ٹیبل کے اوپر ہی حل کرنا چاہیے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان نے تمام تر مذاکرات بھی کر کے دیکھ لیے، جو آن دا ریکارڈ ہے۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ ہمارے سامنے ہے، امریکہ کی رپورٹ ہمارے سامنے ہے، چائنا کے کنسرن افغانستان کو لے کر ہمارے سامنے ہے، رشیا کے کنسرن ہمارے سامنے ہے، ایران کے کنسرن ہمارے سامنے ہے، مگر اس کے باوجود بھی افغان حکام کی طرف سے پاکستان کے تحفظات کو دور نہیں کیا گیا، اور آج نوبت یہاں تک پہنچ چکی ہے۔ تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں جو ابھی تک آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب جو اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب